अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको खबर देंगे फैसलाबाद से, जहां 2 बहनों को अगवा के बाद मुबैना ज्यादती का निशाना बनाया गया और इसका मुकदमा 1 माह बाद दर्ज कर लिया गया। FIR में 15 नामजद मुल्जिमान हैं और लेकिन पुलिस अभी तक किसी मुल्जिम को गिरफ्तार नहीं कर सकी है। यूसुफ चीमा की रिपोर्ट देखिए। 2 बहनों से इज्तिमाई ज्यादती के मुल्जिमान कानून की गिरफ्त से बाहर। फैसलाबाद के इलाके शफराबाद से मुबैना तौर पर 2 बहनों को इन्हीं के घर किराए पर रहने वाले मुल्जिमान ने अगवा किया और गुजरांवाला ले जाकर अपने साथियों समेत 6 रोज तक ज्यादती का निशाना बनाते रहे। पुलिस ने दरखास्त मसूल होते ही मुकदमा दर्ज कर लिया। इसमें ये भी सामने आई है बात कि पहले लड़कियां वहाँ अपनी मर्जी से गई थी, कुछ लोग उसमें से रपोश हैं और कुछ लोगों ने अब ये बुरी जमानत कराई है। पुलिस के मुताबिक मुतासरा लड़कियों का मेडिकल करवाया जा रहा है। कैमरामैन रिजवान साबरी के साथ यूसुफ चीमा, समा, फैसलाबाद। चिन्योट से अफसोसनाक खबर, फैसलाबाद से आने वाली तालिबा से 4 अफराद की मुबैना ज्यादती के वाक़े पर DPO ने एक्शन ले लिया। मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पुलिस ने मरकजी मुल्जिम को गिरफ्तार कर लिया। रिपोर्ट करेंगे डॉक्टर मुजम्मिल हुसैन। चिन्योट में भी ज्यादती की अफसोसनाक खबर, फैसलाबाद की एक तालिबा से क्लास फेलो और उसके 3 साथियों की जिनसी ज्यादती। जिला लंकाना की रिहायशी तालिबा को ट्यूशन फेलो शाहिद अली 23 अक्टूबर की शाम बहाने से चिन्योट ले गया था, जहां अफसोसनाक वाक़या पेश आया। हमें 26 तारीख को इस विक्टिम की एप्लीकेशन रिसीव हुई, जिस पे हमने फौरी तौर पे FIR रजिस्टर की। DPO ने लड़की के मेडिकल चेकअप में ज्यादती की तस्दीक के बाद मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। मरकजी मुल्जिम गिरफ्तार कर लिया गया है, दीगर मुल्जिमान की तलाश जारी है। तो मुजम्मिल हुसैन, समा, चिन्योट। लाहौर में भी खातून के साथ मुबैना ज्यादती का मुल्जिम हेड कांस्टेबल पकड़ा गया। पुलिस के मुताबिक मेडिकल और फॉरेंसिक रिपोर्ट्स के बाद हकाइक सामने आ जाएंगे। शादी की तकरीब में डांस के लिए बुलाकर मुबैना ज्यादती करने वाला पुलिस एहलकार हवालात पहुंच गया। वाकया 23 अक्टूबर को गार्डन टाउन में पेश आया। मुस्तफा टाउन की रिहायशी खातून ने इल्जाम आयद किया है कि हेड कांस्टेबल कबीर ने उसे शादी में रक्स के बहाने बुलाया और होटल ले जाकर असले के जोर पर ज्यादती का निशाना बना डाला। पुलिस ने हवालदार कबीर को मुअत्तल करके मुकदमा दर्ज कर लिया और मुलजम को गिरफ्तार करके तफ्तीश के लिए जेंडर क्राइम सेल के हवाले कर दिया। तफ्तीशी टीम का कहना है मेडिकल और फॉरेंसिक रिपोर्ट्स की रोशनी में हकायक का तयन किया जाएगा। जहांगीर खान, समा, लाहौर। फैसलाबाद में भीख मांगने पर ख्वाजा सराओं के 2 ग्रुपों में झगड़ा हो गया। तशद्दुद के बाद ख्वाजा सरा के बाल काट दिए गए। मुतासरा ख्वाजा सरा ने साथियों के साथ जिला काउंसिल चौक में एहतजाज किया। शाहीन शहजादी रिपोर्ट करेंगी। फैसलाबाद के इलाके वारिसपुरा में अपने इलाके में भीख मांगने से मना करने पर एक ख्वाजा सरा का दूसरे पर तशद्दुद, सर के बाल काट कर तशद्दुद की वीडियो भी वायरल कर दी। तशद्दुद का शिकार होने वाले ख्वाजा सरा मीरा ने अपने साथियों के हमरा जिला काउंसिल चौक में रोड ब्लॉक करके एहतजाज किया। अपने घर से निकली, सुबह सुबह अपने गुरु की तरफ जा रही थी, मुझे रिक्शे से उतार के मुझे मारना शुरू कर दिया। ये मेरे देखे सर पे इधर लगी, मुझे नहीं होश रही, मैं कहाँ गिरी हूँ कहाँ नहीं। थाना बटाला कॉलोनी में वाक़े का मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया। पुरतशद्दुद वाक़े पर ख्वाजा सराओं ने वज़ीर आला पंजाब से नोटिस लेने की अपील भी कर दी। कैमरामैन हैदर अली के साथ शाहीन शहजादी, समा, फैसलाबाद। इस्लामाबाद के लुटेरों की डिजिटल चालाकी काम न आई। डकैती के दौरान लूटे गए मोबाइल फोन की शनाख्त तब्दील करके इस्तेमाल करने के बावजूद पकड़े गए। पुलिस ने 6 रुकनी गैंग से असलहा और नकदी बरामद कर ली। आदिल तनौली की रिपोर्ट। थाना बनीगाला की हदूद में 14 अक्टूबर को मार्बल की दुकान में लूट मार की वारदात ट्रेस कर ली गई। पुलिस ने मौके से मिलने वाले शवाहिद की रोशनी में तफ्तीश का जाल फेंका तो 6 लुटेरे फंस गए। गिरफ्तार मुल्जमान में यूसुफ, अमीर जमान, मसूद, इफ्तिखार, बहार और मुदस्सिर खान शामिल। शहरियों से लूटी गई रकम के साथ वारदातों में इस्तेमाल होने वाला मोटरसाइकिल और असलहा भी बरामद। बनीगाला में मार्बल की दुकान से लूटा गया मोबाइल फोन शनाख्त तब्दील करके इस्तेमाल करना भी लुटेरों को महंगा पड़ गया। पुलिस डकैतों की सहूलत कार इंजीनियर तक पहुँची तो सब दर लिए गए। मोबाइल नंबर की जो IMEI थी वो चेंज की, फोन फिर से चलना शुरू किया। सबाबी में एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर था जो कि ये IMEI नंबर चेंज करता था, उसको पकड़ा गया। पूछा गया तो उसने दीगर अपने साथी ये जो डकैत थे जिन्होंने वारदात की थी इनके बारे में इंफॉर्मेशन दी।
ٹوٹل 6 ملزمان جو ہے اس طرح ہم نے گرفتار کیے. ابتدائی تفتیش میں ہی ملزمان نے کئی وارداتوں کا اعتراف کر لیا. پولیس حکام کہتے ہیں شناخت پریڈ کے بعد اسلام آباد ہی نہیں راولپنڈی کی کئی وارداتوں کا کھرا بھی مل جائے گا. عادل تنولی، سما، اسلام آباد. راولپنڈی میں نامعلوم افراد کی گاڑی پر فائرنگ سے نجی لیبارٹری کا ملازم جاں بحق ہو گیا. ادھر اسلام آباد میں ڈاکو نے آٹا چکی مالک سے 1.5 لاکھ روپے لوٹ لیے. صداقت علی کی رپورٹ. راولپنڈی کی انتہائی مصروف سید پور روڈ پر قتل کا واقعہ. نجی لیبارٹری کا ملازم عمران ساتھی خاتون کے ساتھ گاڑی میں سوار تھا کہ نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کر دی. کالی ٹینکی کے سامنے ہونے والے واقعے میں عمران موقع پر جاں بحق. گاڑی میں سوار کائنات نامی خاتون شدید زخمی ہو گئی. جاں بحق مرد کی لاش اور زخمی خاتون دونوں ہولی فیملی ہسپتال منتقل. حملہ آور فرار ہو گئے. پولیس حکام کہتے ہیں فی الحال یہ اندھا قتل ہے لیکن ملزم بچ نہیں پائیں گے. بہت ہی قبل از وقت ہوگا کہ ہم اس میں موٹیو بتا دیں یا ہم کوئی اس طرح کی بات کر سکیں کس آدمی نے کی ہے. اس کو تمام ایسپیکٹ سے جو ہے پولیس اس کو دیکھے گی اینڈ اس میں جو ہے جس سائٹ پہ ہمیں شواہد لے کے جائیں گے، ثبوت لے کے جائیں گے، اسی طرح ہم لوگ تفتیش کو فائنلائز کریں گے. دوسری طرف تھانہ بنی کے علاقے میں ڈاکوؤں نے آٹا چکی لوٹ لی. سما کی حاصل کردہ CCTV فوٹیج میں ماسک پہنے لٹیروں کو دیکھا جا سکتا ہے. ڈاکوؤں نے آٹا چکی مالک کو اسلحے کی نوک پر یرغمال بنایا اور 1.5 لاکھ روپے چھین کر فرار ہو گئے. لاہور میں نامعلوم موٹر سائیکل سوار کی شہری کے گھر پر فائرنگ کا واقعہ. CCTV فوٹیج سامنے آ گئی. جہانگیر خان کی رپورٹ. درینہ عداوت یا لین دین کا تنازع. سرعام فائرنگ کی CCTV فوٹیج نے پولیس کے دعووں کی کلی کھول دی. واقعہ 25 اکتوبر کی شام مزنگ میں پیش آیا جہاں نامعلوم موٹر سائیکل سوار نے ارشد نامی شہری کے گھر پر اندھا دھند گولیاں برسا دیں. فائرنگ کے نتیجے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. پولیس کے مطابق واقعہ درینہ دشمنی کا نتیجہ ہو سکتا ہے. تاہم فائرنگ کرنے والے شخص کی شناخت اور گرفتاری کے بعد حتمی وجوہات معلوم ہو سکیں گی. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی قربانیوں کا سلسلہ جاری ہے. وزارت داخلہ کی جاری کردہ تفصیلات کے مطابق 2015 سے 13 ستمبر 2020 تک پاکستان میں دہشت گردی کے 3990 واقعات ہوئے. قانون نافذ کرنے والے اداروں کے 1457 اہلکاروں نے جام شہادت نوش کیا. 1927 عام شہری بھی دہشت گردی کی بھین چڑھ گئے. 5 سال میں 8436 پاکستانی دہشت گردی کے واقعات میں زخمی بھی ہوئے. زخمیوں میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے 2569 اہلکار اور 5867 عام شہری شامل تھے. وزارت داخلہ کی دستاویزات کے مطابق امن دشمنوں کا زیادہ زور بلوچستان میں رہا جہاں دہشت گردی کے 1435 واقعات رپورٹ ہوئے. اسی طرح خیبر پختونخوا میں دہشت گردوں نے 1048 جبکہ فاٹا میں 892 وار کیے. سندھ میں 5 سال کے دوران دہشت گردی کے 371، پنجاب میں 180، گلگت بلتستان میں 25 اور آزاد کشمیر میں 23 واقعات ہوئے. اسلام آباد میں دہشت گردی کی 16 وارداتیں رپورٹ ہوئی. اور سندھ حکومت کے 13 ملازمین کا کالعدم تنظیموں سے رابطے کا انکشاف ہوا ہے. کس ملازم کا کس تنظیم سے تعلق ہے، CTD نے کھوج لگا لیا ہے. 13 ملازمین کی فہرست محکمہ داخلہ کو ارسال کر دی گئی ہے. کالعدم تنظیموں سے رابطے کے الزام میں ان ملازمین کے نام 4تھ شیڈول میں شامل کرنے کی سفارش کی گئی ہے. اہم خبر، بڑا معاملہ سندھ حکومت کے 13 ملازمین ہیں جن کا کالعدم تنظیموں سے رابطے کا انکشاف ہوا ہے. اور کس ملازم کا کس تنظیم سے تعلق ہے، CTD نے رابطے ڈھونڈ نکالے ہیں. 13 ملازمین کی فہرست محکمہ داخلہ کو ارسال بھی کر دی گئی ہے. کراچی میں بھی جرائم کی وارداتیں تھمنے کا نام نہیں لے رہی. گلشن اقبال نیپا چورانگی کے قریب سے موٹر سائیکل چوری کر لی گئی. واقعے کی CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی. CCTV فوٹیج میں چور کا چہرہ واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے. چور نے ماسٹر کی سے 125 موٹر سائیکل کا سائیڈ لاک کھولا. موٹر سائیکل سٹارٹ نہ ہوئی تو پیدل ہی لے کر رفو چکر ہو گیا. پولیس نے فوٹیج کی مدد سے ملزم کی تلاش شروع کر دی ہے. اب آپ کو یہ بتائیں کہ مسابقتی کمیشن نے ٹریبیونل کی تشکیل کے خلاف درخواستوں پر 11 سال بعد فیصلہ سنا دیا. لاہور ہائی کورٹ نے تمام درخواستیں مسترد کر دی. رپورٹ کریں گے شاہد حسین. 11 سال بعد ہائی کورٹ کا فیصلہ آ گیا.
عدالت نے مسابقتی کمیشن ایپلیٹ ٹریبیونل کی تشکیل کے خلاف تمام درخواستیں مسترد کر دیں۔ 7 شوگر ملز، LPG ایسوسی ایشن، سیمنٹ، آئل، ریفائنری اور پاور سیکٹر سمیت دیگر بزنس سیکٹرز نے 2009 میں مسابقتی کمیشن ایپلیٹ ٹریبیونل کی تشکیل کے خلاف عدالت میں 92 درخواستیں دائر کی۔ جسٹس عائشہ اے ملک کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے اس کیس کا فیصلہ جاری کیا اور تمام درخواستیں مسترد کر دیں۔ درخواست گزاروں نے عدالت عالیہ میں موقف اختیار کیا تھا کہ مسابقتی کمیشن ایپلیٹ ٹریبیونل کے ذریعے ایک متوازی جوڈیشل نظام قائم ہو رہا ہے جس کی قانون میں گنجائش نہیں۔ وفاقی حکومت نے درخواستوں کی مخالفت کی اور نشاندہی کی کہ کمیشن کے فیصلے کے خلاف عدالت سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ عدالت نے دلائل سننے کے بعد درخواستیں مسترد کی۔ بجلی کا رکھوالا ہی بجلی چوری کرنے لگا۔ گھوٹکی میں ڈائریکٹر فائنانس سیب کو امداد میرانی گھر کی بجلی ڈائریکٹ لائن سے چلاتے ہوئے پکڑا گیا۔ ساحل جوگی کی رپورٹ۔ جن کا کام لوگوں کو بجلی دینا ہے وہ ہی بجلی چور نکلے۔ گھوٹکی کے نواحی گاؤں میں میٹرز اینڈ ٹرانسفارمرز ٹیم کا چھاپا۔ سکھر الیکٹرک پاور کمپنی کے ڈائریکٹر فائنانس امداد میرانی کے گھر اور اوتاق کا بجلی کنیکشن غیر قانونی نکلا۔ چھاپا مار ٹیم کے مطابق کئی سالوں سے بجلی چوری ہو رہی تھی۔ یہ اس کا مکان ہے جس میں تقریباً 10-15 ایسیاں اندر بنگلے میں لگی ہوئی ہیں جو ڈائریکٹ بالکل چل رہی ہیں۔ امداد میرانی نے الزامات مسترد کر دیے۔ چھاپا مار ٹیم نے سیبکو چیف کو امداد میرانی کے خلاف FIR درج کرنے اور سخت قانونی کارروائی کی سفارش کی ہے۔ کیمرامین شاہد سولنگی کے ساتھ ساحل جوگی، سما، سکھر۔ بھارتی قومی سلامتی کے مشیر اجیت دوول پڑوسی ممالک کو دھمکانے لگے۔ کہتے ہیں وہاں حملے کریں گے جہاں سے بھارت کو خطرہ ہے، غیر ملکی سرزمین پر بھی لڑیں گے۔ نیا پاکستان کے نعرے کی نقل، وہ بھی بے عقلی کے ساتھ، بھارتی مشیر قومی سلامتی نے نیو انڈیا بنانے کا اعلان کر دیا، وہ بھی ہندوؤں کے مذہبی مقام رشی کیش کے پرمناتھ نکیتن آشرم میں سفید جھوٹ اور کھوکھلی گیدڑ بھبکی کے ساتھ، جن کی چین نے کی خوب دھلائی، نیپال بھوٹان تک نے جنہیں آنکھیں دکھائیں اور پاکستان نے تو ابھی نندن کو اپنی قید میں چائے تک پلائی۔ اب اسی گیدڑ کی پھر شامت آئی کہ دوبارہ شہر کو جانے کی بات کر بیٹھا۔ جو مودی سرکار اپنے فوجیوں کو پیٹ بھر کھانا اور عزت تک نہیں دے سکتی، اسی کے مشیر سلامتی اجیت دیول نے بڑک ماری ہے کہ بھارت اپنی سرزمین کے ساتھ ساتھ غیر ملکی سرزمین پر بھی لڑے گا۔ دشمن سے میدان جنگ میں نہیں بلکہ جنگ وہاں لے جا کر حملہ کرے گا جہاں سے اصل خطرہ ہے۔ ساتھ ہی بھیگی بلی بن گئے۔ ہندو عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے ہندوتوا والے انتہا پسند نے کہہ دیا کہ بھارت نے کچھ بھی اپنے مفاد کے لیے نہیں کرنا، جو بھی کرنا ہے پرمناتھ روحانیت کی خاطر، اور اگلے ہی لمحے پھر پینترا بدلا کہ بھارت کی بنیاد کسی مذہب، زبان یا ذات پر نہیں بلکہ ثقافت پر قائم ہے۔ مشیر سلامتی کے غیر ذمہ دارانہ بیان کے بعد منہ چھپاتے ہوئے مودی سرکار نے ذرائع سے یہ وضاحت بھی جاری کر دی کہ اجیت دیول کا بیان کسی کے خلاف ہرگز نہیں، محض ثقافتی تناظر میں ہے۔ کراچی سے خبر، جہاں سائٹ ایریا میں فیکٹری گودام میں لگنے والی آگ سے لاکھوں روپے کا سامان جل گیا۔ کراچی میں سائٹ ایریا ولیکا چورنگی کے قریب کپڑا بنانے کی فیکٹری کے گودام میں اچانک آگ بھڑک اٹھی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے پوری فیکٹری کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، جس پر فائر بریگیڈ کی 7 گاڑیوں نے آگ بجھانے کے عمل میں حصہ لیا۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق آتش زدگی کے وقت فیکٹری میں ملازمین موجود نہیں تھے۔ 4 گھنٹوں کی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا۔ آگ کیوں لگی اور آتش زدگی کے باعث کتنا نقصان ہوا، تاحال معلوم نہیں ہو سکا۔ ادھر موتن داس مارکیٹ میں چپل کی دکان میں آگ لگنے کی اطلاع پر فائر بریگیڈ کی 2 گاڑیاں طلب کی گئیں۔ آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی۔ گودام تو بند تھا، بولتے شارٹ سرکٹ ہوا ہے، اس میں جنریٹر بھی اندر تھا، واللہ عالم کیسے آگ لگی ہے۔ کچھ دیر میں دکان میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ آتش زدگی کے واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف پاکستان نے فرانسیسی سفیر کو دفتر خارجہ طلب کر کے احتجاج ریکارڈ کرایا۔ سینیٹ، قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف مذمتی قراردادیں منظور کر لی گئیں۔ قومی اسمبلی کے ایوان سے فرانس سے پاکستانی سفیر واپس بلانے کا مطالبہ کر دیا۔ فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت اور فرانسیسی صدر کا اسلام مخالف بیان۔ پاکستان کا فرانس کے خلاف سخت احتجاج، فرانسیسی سفیر کو دفتر خارجہ طلب کر کے احتجاجی مراسلہ دیا گیا۔ 2 ٹوک بتا دیا گیا کہ فرانس کے اقدام سے پاکستان سمیت دنیا بھر کے مسلمانوں کے دلوں کو ٹھیس پہنچی ہے۔ فرانس حکومت کے اسلام دشمن اقدامات کے خلاف عوامی نمائندے بھی یک زبان ہیں۔ قومی اسمبلی میں شاہ محمود قریشی نے
हुकूमत की जानिब से मजम्मती करारदाद पेश की। कहा ऐवान को इस्लामोफोबिया और मजहबी मनाफरत के वाक़यात पर तशवीश है। Urges the government to recall its envoy from Paris. 2. Urges the government to work within the OIC for designating 15th of March as an international day to combat Islamophobia and ask the OIC countries to boycott French goods. फ्रांस के इक़दाम के खिलाफ सेनेट में भी करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर की गई। करारदाद में कहा गया है कि ऐसे इक़दामात को हुकूमती सरपरस्ती हासिल होना अफसोसनाक है। आलमी बरादरी ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए मुश्तरका लाए अमल अपनाए। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने कहा, करारदाद की कॉपी पाकिस्तान में तैनात फ्रांसीसी सफ़ीर के हवाले की जाए। गुस्ताखाना खाकों के खिलाफ पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान असम्बली में भी मजम्मती करारदादें मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर की गईं। सिंध असम्बली में भी करारदाद जमा कराई गई है और मुतालबा किया गया है कि नाम नेहाद आज़ादी इजहार के नाम पर मुसलमानों की दिल आज़ारी का सिलसिला बंद किया जाए। गुस्ताखाना खाकों के खिलाफ करारदाद जैसे अहम मामले पर भी अपोजिशन ने सियासत ना छोड़ी। ईवान में हुल्लड़बाजी हुई। ख्वाजा आसिफ अपनी करारदाद लाने पर इसरार करते रहे। शाह महमूद की तकरीर के दौरान अपोजिशन अरकान सीटियां बजाते रहे। गुस्ताखाना खाकों के खिलाफ करारदाद जैसे अहम मौके पर कौमी असम्बली में अपोजिशन की हुल्लड़बाजी। आप थोड़ा सा सब्र करें, आप बात तो सुन लेना। मैं आपके एक सेकंड खामोश रहे। ख्वाजा आसिफ अपोजिशन की जानिब से करारदाद पेश करने लगे और गैर संजीदा फिक्र अदा किए। जनाब स्पीकर, यहाँ से आवाजें आती हैं, पता भी नहीं लगता किस जेंडर की आवाज आ रही है। शाह महमूद कुरैशी तकरीर के लिए खड़े हुए तो अपोजिशन अरकान ने शोर शराबा शुरू कर दिया। ये तो कोई तरीका नहीं है, ये है इनकी सोच। मैं आपके एक सेकंड। अपोजिशन बेंचों से सीटियां बजाई गईं। किसको खुश कर रहे हैं? एक दूसरे को मौका दें, सुने एक दूसरे की बात। जनाब स्पीकर, सीटियां ना बजाएं। अगर इनका ख्याल है कि ये देखें, ये आइन बहाल हो रहा है। असद उमर राजा परवेज अशरफ को समझाने पहुंचे, मगर वो भी अपोजिशन की करारदाद पर इसरार करते रहे। मेरी बात सुन लीजिए। सिर्फ ये सुन लीजिए, सिर्फ शाह साहब ने जो ड्राफ्ट की रेजोल्यूशन वो पढ़ के बैठ जाए। मैं बात करना चाहता हूँ। देखिए हमने भी तो रेजोल्यूशन पढ़ा, तो सुनी ना। मैं अब एक मेरी बात सुन लें। शाह महमूद कुरैशी ने करारदाद पेश करने की कोशिश की, मगर अपोजिशन का रवैया बरकरार रहा। द मजलिस शूरा पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान taking serious note of the recent blasphemous incidents insulting the Holy Prophet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. असद उमर ने हुकूमत और अपोजिशन बेंचों से खामोशी की अपील की। अगर हम अपने पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुर्मत को अपने जज्बात से ऊपर तरजीह नहीं दे सकते तो हमारे लिए डूब मरने का मुकाम है। डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने असद उमर की दरख्वास्त पर इजलास 10 मिनट के लिए मुलतवी कर दिया। इजलास मुलतवी करता हूं कि आप लोग मुत्तफिका तौर पर करारदाद ला सकें। फ्रांस में इस्लाम मुखालिफ दुश्मनी पर पार्लियामेंटेरियंस चुप ना रहे। लीगी रहनुमा एहसन इकबाल ने गुस्ताखाना खाकों को तकलीफ दे करार दिया। राजा परवेज अशरफ ने खाकों के खिलाफ एहतजाज रिकॉर्ड कराया। दीगर पार्लियामेंटेरियंस का क्या कहना था, जानते इस रिपोर्ट में। फ्रांस की इस्लाम दुश्मनी कबूल नहीं, पार्लियामेंटेरियंस ने दो टोक बता दिया। आज उम्मत मुस्लिमा के जज्बात बहुत मजरूह हुए हैं, क्योंकि एक मुसलमान के अंदर जो इश्क नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है वो उसके ईमान की बुनियाद है। सेनेटर फैसल जावेद का कहना था कि वजीर आजम इस्लामोफोबिया के मुतालिक वाज़ेह पैगाम दे चुके हैं। सबको मिल के आवाज़ उठानी चाहिए और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ हमें इसमें खड़े होना चाहिए। सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान ने कहा कि गुस्ताखाना खाकों का मामला हर फोरम पर उठाया जाना चाहिए। हुकूमत वक्त जो है उसका किरदार सबसे ज़्यादा इसलिए होना चाहिए कि हम एक इस्लामी मुमलिकत में बसते हैं, और वो किरदार सिर्फ इस हद तक नहीं होना चाहिए, बयानों की हद तक। पार्लियामेंटेरियंस का कहना है फ्रांस के अमल से करोड़ों मुसलमानों की दिल आज़ारी हुई। आलम इस्लाम को ऐसे वाक़यात पर मुत्तहद होकर रद्द अमल देना होगा।
नामूस रिसालत के मामले पर हम अपना सफ़ीर फ्रांस से वापस बुला लें या उनका सफ़ीर वापस भेज दें तो बड़ी बात ना होगी। मारूफ आलम दिन मुफ्ती तकी उस्मानी कहते हैं मामले पर OIC को अमली इकदाम उठाना चाहिए था। प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में उन्होंने फ्रांसीसी मसनूआत के बॉयकॉट की अपील भी कर दी। काम तो OIC का था कि OIC इसके ऊपर आवाज़ उठाती और न सिर्फ आवाज़ उठाती बल्कि कोई अमली इक़दाम करती। और कम से कम हम मुसलमानों से तो अपील कर सकते हैं, चाहे वो मुसलमान पाकिस्तान के हो या कहीं के भी हों, कि वो इनकी मसनूआत का बाइकॉट करें। अगर अब भी हम इनके सामान खरीदते रहेंगे और इनको दरामद करते रहेंगे, इस्तेमाल करते रहेंगे, तो ये हमारी गैरत ईमानी के बिल्कुल खिलाफ बात। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैं समझता हूँ बेवफाई हो। नामूस का मामला ऐसा है कि इसमें हम अगर अपने सफ़ीर को वापस भेज दें और अपना सफ़ीर बुला लें तो ये कोई बड़ी बात नहीं होगी।